I have no objection. मुझे कोई एतराज नहीं. ليس لدي اعتراض. ليس لدي اعتراض. मुझे कोई एतराज नहीं है. कोई objection नहीं है. I have no objection. ليس لدي اعتراض. Assalamu alaikum. Welcome back to my Arabic learning channel in Arabic. दोस्तों ये लेसन हमारा है अरेबिक स्पीकिंग सेंटेंसेस पर. दोस्तों इस लेसन में हम कवर करेंगे 25 अरबी फ़िक़रात इंग्लिश और उर्दू तर्जुमा के साथ जो आपकी बोलचाल का लाजमी हिस्सा हैं. आप उन्हें दिन में अक्सर इस्तेमाल करते रहते हैं. अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आ रही हैं, अच्छी लग रही हैं, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए. और हमारा व्हाट्सएप ग्रुप आपने अगर ज्वाइन करना है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा. आप वहां से हमारे ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं. मजीद ये कि 1000 अरबी से इंग्लिश और उर्दू फ़िक़रात और 1000 अरबी से इंग्लिश और उर्दू अल्फाज की PDF आपको लिंक से मिल जाएगी. बिल्कुल फ्री है. आप दोनों किताबें डाउनलोड कर सकते हैं. लेसन की तरफ जाएं तो पहला सेंटेंस हमारे पास है वक्त बताएगा. इंग्लिश में कहेंगे टाइम विल टेल. वक्त बताएगा. ठीक है. और इसको हम अरबिक में बोल सकते हैं सयुखबिरुल वक्त. सयुखबिरुल वक्त. वक्त बताएगा. ठीक है. सयुखबिरुल वक्त. सीन यहाँ पर लगी है. इसका मतलब ये है कि ये हम बात कर रहे हैं फ्यूचर की यानी कि मुस्तकबिल की. फ्यूचर की आइडेंटिफिकेशन के लिए हमने लगाए सीन. और युखबिरु का मतलब है बताता है या बताएगा. ठीक है. और वक्त मतलब टाइम. सयुखबिरुल वक्त. वक्त बताएगा. टाइम विल टेल. हाउ मच इज दिस. ये कितने का है. आपने किसी भी चीज की कीमत पूछनी है. आप पूछेंगे हाउ मच इज दिस. और अरबिक में आप कहेंगे बिकम हाजा. बिकम हाजा. ये कितने का है. बिकम हाजा. ठीक है. बिकम हाजा. ये कितने का है. इट्स टू एक्सपेंसिव. ये बहुत महंगा है. ठीक है. इट्स टू एक्सपेंसिव. इसको आप अरबिक में कह सकते हैं हाजा गालिन जिद्दन. हाजा गालिन जिद्दन. गालिन बोलते हैं एक्सपेंसिव को, महंगा को. ठीक है. हाजा गालिन जिद्दन. ये बहुत महंगा है. ठीक है. इसकी कीमत बहुत ज्यादा है. हाजा गालिन जिद्दन. प्लीज से इट अगेन. बराए करम ये दोबारा कहें. बिफज़लिक. बिफज़लिक आइद मर्रतन उखरा. ठीक है. बिफज़लिक बराए मेहरबानी, मेहरबानी करके. आइद मतलब करें. और मर्रतन उखरा दोबारा. मर्रतन उखरा इसे कहते हैं अगेन. ठीक है. बिफज़लिक आइद मर्रतन उखरा. बराहे करम ये दोबारा कहें. ठीक है. बराहे करम ये दोबारा कहें. बिफज़लिक आइद मर्रतन उखरा. प्लीज स्पीक स्लोली. मेहरबानी फरमाकर आहिस्ता बोले. बिफज़लिक तकल्लम बिबत्इन. बिफज़लिक तकल्लम बिबत्इन. ठीक है. बिफज़लिक तकल्लम बिबत्इन. मेहरबानी फरमाकर आहिस्ता बोले. लीव मी अलोन. मुझे अकेला छोड़ दो. उतरुकनी वहदी. उतरुकनी वहदी. मुझे अकेला छोड़ दो. लीव मी अलोन. उतरुकनी मुझे छोड़ दो. वहदी अकेला. अलोन. What do you want? तुम क्या चाहते हो. माज़ा तुरीद. माज़ा तुरीद. तुम क्या चाहते हो. माज़ा तुरीद. What do you want? It doesn't matter. ठीक है. कोई बात नहीं. ला बस. ला बस कोई बात नहीं. ठीक है. ला बस कोई बात नहीं. It doesn't matter. It is bad to abuse. गाली देना बुरी बात है. गाली देना बुरी बात है. अस्सब्बु. अस्सब्बु अम्रुन क़बीह. अस्सब्बु अम्रुन क़बीह. सब ये होता है गाली यानी कि अब्यूज.
سبن ٹھیک ہے گالی دینا ابیوز کرنا السب امر قبیح قبیح مطلب بری بات ہے گندی بات ہے گندی عادت ہے السب امر قبیح ڈن ونڈرفلی کمال کر دیا آپ نے تعریف کرنی ہو کسی کی آپ کہتے ہیں ڈن ونڈرفلی کمال کر دیا اتمام بشکل رائع اتمام مطلب کر دیا بشکل اس صورت میں رائع مطلب کمال کر دیا اتمام بشکل رائع کمال کر دیا ونڈرفل ہو گیا ہاؤ ہیو یو کم بیک تم واپس کیسے آئے کیف رجعت کیف رجعت تم واپس کیسے آئے ہاؤ ہیو یو کم بیک کیف رجعت کیف رجعت میک ہم ورک ہارڈ اس سے سخت محنت کرواؤ اجعل اجعل علیہ عملا شدیدا اس سے سخت محنت کرواؤ اجعل علیہ عملا شدیدا I have no objection مجھے کوئی اعتراض نہیں لیس لدی اعتراض لیس لدی اعتراض مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے کوئی objection نہیں ہے I have no objection لیس لدی اعتراض get all these things یہ سب چیزیں لے کر آؤ ایتی بهذه الاشیاء كلها ایتی لے آؤ بهذه الاشیاء كلها یہ تمام چیزیں ٹھیک ہے ایتی بهذه الاشیاء كلها یہ تمام چیزیں لے کر آؤ You have got 10 minutes تمہارے پاس 10 منٹ ہیں لديك 10 دقائق لديك 10 دقائق تمہارے پاس 10 منٹ ہیں ٹھیک ہے لديك تمہارے پاس ہیں 10 10 اور دقائق منٹ ٹھیک ہے لديك 10 دقائق تمہارے پاس 10 منٹ ہیں میک اٹ یور ہوم اپنا ہی گھر سمجھیں اجعلہ منزلک اجعلہ منزلک اپنا ہی گھر سمجھیں ٹھیک ہے آپ بالکل ایزی ہو جائیں تکلف نہ کریں اس کو آپ محاورتاً کہہ سکتے ہیں اجعلہ منزلک It was just a slip of tongue یہ تو بس یوں ہی زبان سے نکل گیا سبقت لسانی بهذا سبقت لسانی بهذا یہ تو بس منہ سے زبان سے نکل گیا It was just a slip of tongue Have another cup ایک اور کپ لو تناول کوبن آخر تناول لے لیں کوبن مطلب کپ آخر ایک اور تناول کوبن آخر ایک کپ اور لے لو Have another cup Nothing felt right کچھ بھی ٹھیک نہیں لگا ٹھیک ہے لا یوجد شیء علی مرامه لا یوجد شیء علی مرامه کچھ بھی ٹھیک نہیں لگا nothing felt right believe in yourself خود پر بھروسہ رکھو اعتمد علی نفسک اعتمد علی نفسک خود پر بھروسہ رکھو خود پر یقین رکھو بلیو رکھو خود پر اعتمد علی نفسک give it up اسے چھوڑ دو خلی عنہ خلی عنہ اسے چھوڑ دو ٹھیک ہے خلی مطلب چھوڑ دو عنہ اسے give it up اسے چھوڑ دو خلی عنہ everything seemed right سب ٹھیک لگا ظہر کل شیء علی ما یرام علی ما یرام کا مطلب ہوتا ہے سب ٹھیک سب اوکے ظہر لگا کل شیء تمام چیزیں علی ما یرام بالکل ٹھیک
ظہر کل شیء علی ما یرام، سب کچھ ٹھیک لگا. give it back، اسے واپس دو. رددها، رددها اسے واپس دو. ٹھیک ہے، give it back، رددها. people are weird، لوگ عجیب ہوتے ہیں. الناس غریبون، الناس غریبون لوگ عجیب ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، الناس غریبون، الناس غریبون لوگ عجیب ہوتے ہیں. people are weird. دوستو بس اسی سینٹنس پر ہم اپنے آج کے اس لیسن کو اینڈ کرتے ہیں. آئی ریلی ہوپ سو کہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. ویڈیو کو لائک کر دیں، کمنٹ کر دیں، شیئر کر دیں اور ہمارا چینل لازمی سبسکرائب کر دیں. ملیں گے آپ سے اگلی ویڈیو میں. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.